अडियाला जेल पर हमले का मंसूबा नाकाम। रावलपिंडी में पुलिस और सीटीडी की मुश्तरका कार्रवाई में 3 दहशतगर्द गिरफ्तार। तीनों दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से है। भारी असलहा, बारूदी मवाद और अडियाला जेल के नक्शे बरामद। तीनों दहशतगर्दों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने एक और शहरी की जान ले ली। कोरंगी वीटा चौरंगी के करीब फायरिंग से नौजवान जाँ बहक, दूसरा जख्मी। रात गए मुख्तलिफ इलाकों में 4 मुबैना पुलिस मुकाबले, 7 जख्मियों समेत 8 लुटेरे गिरफ्तार। मुलजिमान से असलहा, लूटा हुआ सामान और मोटरसाइकिलें बरामद। कलाकोट मेवा शाह रोड पर फायरिंग से 1 हलाक, 2 जख्मी। पुलिस ने वाक़े को ज़ाती झगड़ा करार दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें देने से मुतालिक केस की समाअत करेगी। इलेक्शन कमीशन को जवाब जमा कराने की हिदायत। क्या अदालत को दरख्वास्त सुनने और फैसला मुअत्तल करने का इख्तियार है? अदालत ने 6 सवालात उठा दिए। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को अदालती मुआवनत के लिए नोटिस जारी। केस लार्जर बेंच की तश्कील के लिए चीफ जस्टिस को भेज दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे ग्रांट किया है, लेकिन बाकी केसेस में भी हम लाहौर और कराची हाई कोर्ट इंशाअल्लाह ताला जाएंगे, सिंध हाई कोर्ट, और वहाँ भी अदलिया से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह कायीन और कानून के मुताबिक फैसला करें। इस पार्लियामान में हमारा अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान साहब होंगे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने मखसूस नशिस्तों पर सिंध और लाहौर हाई कोर्ट में भी अपील दायर करने का फैसला कर लिया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि उमर अयूब कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर होंगे। इलेक्शन में नाकामी को देखा जाता है, लेकिन धांधली पर बात नहीं होती। धांधली का जो तरीका इस बार अपनाया गया, ये पहली बार हुआ। विफाकी काबीना की तश्कील। वजीर आजम शहबाज शरीफ की कायद नून लीग नवाज शरीफ से मुशावरत मुकम्मल। बाज नए चेहरे भी काबीना में शामिल होंगे। मारूफ बैनकार मोहम्मद औरंगजेब को मुआशी टीम का सरबरा बनाने का इम्कान। MQM 2 वजारतों की पेशकश। विफाकी काबीना सदारती इंतखाब के बाद हलफ उठाएगी। वजीर आजम ने कौमी एयरलाइन की निजकारी पर अमल दरामद के लिए हतमी शेड्यूल तलब कर लिया। वजारत कानून को ज़ेर इल्तवा मुकदमात और कानूनी तनाज़ात के हल के लिए फौरी सिफारिशात पेश करने की हिदायत। साबिक निगरां वजीर ख़जाना डॉक्टर शमशाद अख्तर की FBR की रीस्ट्रक्चरिंग, ऑटोमेशन, रेवेन्यू के हुसूल में खामियों के मुख्तलिफ पहलुओं और मुस्तकबिल के लाहे अमल पर ब्रीफिंग। वजीर आजम शहबाज शरीफ का दौरा पेशावर। वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने वजीर आजम का इस्तकबाल किया और ना ही गवर्नर हाउस की तकरीब में शिरकत की। वजीर आजम ने तूफ़ानी बारिशों और बर्फबारी के मुतासरीन में चेक तकसीम किए। कहा, जाँ बहक 40 अफराद की गुरसा को 20-20 लाख और जख्मियों को 5-5 लाख रुपए के चेक दिए जा रहे हैं। घर की मुकम्मल तबाही पर 7 लाख और जुज़वी तबाही पर 3 लाख रुपए दिए जाएंगे। सदके दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खलूस नियत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। खैबर पख्तूनख्वा के 15 मुंतखब खिलाड़ियों ने हलफ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हलफ लिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की भी शिरकत। खैबर पख्तूनख्वा की काबीना 20 अरकान पर मुश्तमिल होगी। 15 वज़रा के अलावा 5 मुशीर भी हिस्सा होंगे। सिद्क़े दिल से हल्फ उठाता हूँ या उठाती हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। मरियम नवाज ने भी 18 रुकनी टीम मैदान में उतार दी। वज़रा ने हलफ उठा लिए। महकमे अलॉट। मरियम औरंगजेब को P&D माहौलियात का कलमदान मिल गया। मुश्तबा शुजाउर रहमान वज़ीर ख़जाना, ज़िशान रफ़ीक वज़ीर बल्दियात, बिलाल अकबर वज़ीर ट्रांसपोर्ट और अज़मा बुखारी वज़ीर इत्तलात होंगी। ऑडियो लीक के बायस MQM की राब्ता कमेटी तहलील, एड हॉक कमेटी की तश्कील। खालिद मकबूल कन्वीनियर बन गए। मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, नसरीन जलील, अनीस कायम खानी, कैफ वलवरी और रिजवान बाबर शामिल।
پھانسی کے 44 سال بعد بھٹو کو فیئر ٹرائل کا موقع نہ ملنے کی تصدیق۔ ٹرائل آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوا، عدلیہ نے ڈر اور خوف میں فیصلہ دیا۔ سپریم کورٹ نے صدارتی ریفرنس پر رائے سنا دی۔ ججز نے متفقہ طور پر کہا کہ آئینی تقاضے پورے کیے بغیر سزا دی گئی۔ سزا کا فیصلہ تبدیل کرنے کا آئینی اور قانونی طریقہ کار موجود نہیں، عدلیہ میں خود احتسابی ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ میں عدالتی رائے سن کر بلاول بھٹو آبدیدہ ہو گئے۔ میڈیا سے گفتگو میں ججز کی رائے کو تاریخی قرار دیا۔ بولے 44 سال بعد تاریخ درست ہونے جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے مانا شہید ذوالفقار علی بھٹو کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، امید ہے اب ملکی نظام درست سمت میں چلے گا، اس فیصلے کی وجہ سے پاکستان آگے بڑھے گا۔ عدالت نے یہ بات مانا ہے کہ قائد عوام کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، اور اپنے ابتدائی کلمات میں جوڈیشری نے یہ واضح کہا کہ ہمیں اپنے ماضی کے غلطیوں کو درست کرنے کے لیے یہ فیصلہ سنا رہے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا کا دورہ، پاک فوج کے نئے ٹینک حیدر کی رونمائی۔ آرمی چیف نے حیدر ٹینک کی رول آؤٹ تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ صادق آباد میں ٹرین کے نیچے آ کر خودکشی کی کوشش کرنے والی خاتون کو بچا لیا گیا۔ معمر خاتون انصاف کی عدم فراہمی پر خودکشی کرنے پر مجبور ہوئیں۔ امریکہ کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی شہباز شریف کو مبارکباد کا خیر مقدم۔ ترجمان محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان پرامن تعمیری تعلقات دیکھنا چاہتے ہیں، بات چیت کی رفتار اور کردار کا تعین دونوں ملکوں نے کرنا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی جاری، شہداء کی تعداد 30,700 سے بڑھ گئی۔ ہر طرف قتل و غارت، عمارتوں کا ملبہ اور میتیں۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں بھی جاری۔ ایک طرف بربریت، دوسری طرف قبضہ۔ مقبوضہ مغربی کنارے کی بستیوں میں 3,400 سے زائد نئے مکانات بنانے کی منصوبہ بندی۔ 70% مکانات یروشلم کے مشرق میں بنائے جائیں گے، باقی بیت المقدس کے جنوب میں تعمیر ہوں گے۔ فلسطینی اتھارٹی کی جانب سے منصوبوں کی مذمت۔ جنوبی یمن کے قریب ایک اور مال بردار بحری جہاز پر یمنی فوج کا میزائل حملہ۔ بارباڈوس کے پرچم بردار جہاز پرو کا کانفیڈنس کو شدید نقصان، عملے کے 3 ارکان ہلاک، 4 شدید زخمی۔ یمنی فوج کا کہنا ہے کہ جہاز نے بار بار تنبیہ کو نظر انداز کیا۔ امریکہ اور برطانیہ کی جانب سے حملے کی مذمت۔ امریکہ میں نکی ہیلی ریپبلکن صدارتی امیدوار بننے کی دوڑ سے باہر، انتخابی مہم ختم کر دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا راستہ صاف، جو بائیڈن کے خلاف ریپبلکن صدارتی امیدوار ہوں گے۔ نکی ہیلی 15 ریاستوں کی پارٹی پرائم ایک جیت سکے ہیں۔ اور پاکستان سپر لیگ سیزن 9 کے دلچسپ ٹاکرے، کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے بھی ایونٹ میں پہلی کامیابی حاصل کر لی، اسلام آباد یونائیٹڈ کو 17 رن سے ہرا دیا۔ ایونٹ میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ کراچی کنگز سے ہوگا۔